अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आपकी आवाज़। पाकिस्तान में एक खतून को बेटी के साथ गिरफ्तार किया गया, 2 दिन जेल में रखा। मैंने इस पे प्रोग्राम भी किया था, वो इंग्लैंड वापस आ गई। सोशल मीडिया से मुझे ये दोबारा राब्ता हुआ, मिला, ये जो कुछ भी है ऑडियो वीडियो ये सुनाते हैं आपको जी। तो वहाँ कोई रीजन नहीं चाहिए उनको अरेस्ट करने के लिए। आप अगर खान साहब के लिए बाहर खड़े हैं ना, आप उनको कहते हैं हम सपोर्ट करें, दे गोना अरेस्ट यू। व्हेन दे हमें अरेस्ट किया तो वो बोले 144, हम लोग सिर्फ 2 बंदे थे, वो लागू होती है, अब 4 इंसान से ज्यादा खड़े हो। उन्होंने हमें अरेस्ट किया मेरी बेटी के साथ, इसके बाल, इसके ठेंगे, चांटे मारे, इसको गालियां निकाली थी, इतनी गंदी औरतें। और फिर हमें ट्रेन में डाल के वहां ले गए, सिर्फ वो डराने के लिए आपको करेंगे खान साहब का साथ छोड़ दे। और कोई इससे डरता नहीं है, मैं बिल्कुल नहीं डरी। और इंशाल्लाह मेरा दोबारा पाकिस्तान जाऊंगी और खान साहब के साथ ऐसे ही डर के खड़े रहेंगे इंशाल्लाह। नाज़रीन, बेटी के साथ गिरफ्तार किया और फिर बालों से खींचा, गंदी गालियां दी गई। जी हाँ, आप अंदाजा लगाएं कि माँ बेटी को जब गिरफ्तार किया गया और फिर गंदी गालियां दी गई, बेटी के सामने माँ को गालियां दी गई। और कोई ये बड़ी बेटी नहीं थी, छोटी बच्ची थी, कोई 12-14 साल की शायद थी, मुझे अंदाजा है। आज ये खतून वापस इंग्लैंड आ गई और यहाँ पे अपने आप को महफूज समझ रही है इंग्लैंड में। हमारी बदकिस्मती देखे कि जिन लोगों से हमने आज़ादी ली, उन्हीं के मुल्क में हम आज़ादी से ज़िंदगी गुजारना है गुजार सकते हैं। और जिस मुल्क को उन्होंने आज़ाद किया वहाँ पे ये बता रही दफ़ा 144 के तहत हमें गिरफ्तार किया। और दफ़ा 144 में होता ये है कि 4 के 5 लोग होते हैं, लेकिन अगर ये फजल रहमान वहाँ पे दफ़ा 144 के दरमियान लगी हो ना लगी हो, ये सुप्रीम कोर्ट के सामने आ जाए, जो मर्जी वहाँ पे बकवास ये लोग करें, जितने मर्जी गलीज़ अल्फाज इस्तेमाल करें, कोई दफ़ा नहीं होती। क्योंकि फिर यही होता है, आराम से चीफ जस्टिस भी घर चला जाता है कि किसी तरह ये दफ़ा हो जाए बाहर से। तो जनाब, जहाँ पे आपको आज़ादी नहीं है, जहाँ पे कानून नहीं है, जहाँ पे आइन नहीं है, वहाँ पे आपके साथ यही सलूक होगा। आप 2 दिन जेल में रहे, ये 2 दिन जेल में आप अंदाज़ा लगाएं कि यहाँ ब्रिटिश जो लोग हैं, यहाँ इंग्लैंड के हैं, उनको पता है कितनी आसानी की ज़िंदगी है और बेकसूर, कोई कसूर भी नहीं। और फिर ये वापस आ गई यहाँ। फिर कल पार्लियामेंट हाउस के सामने एहतजाज किया और उसमें शामिल हुई, जहाँ बेशुमार लोग आए थे। आज सवाल ये है कि क्या इनको गैर कानूनी तौर पर 2 दिन जेल में रखने के बाद इनका आप माइंड चेंज कर सके, इनकी सोच को चेंज कर सके? ज़ाहिर है ये तो ब्रिटिश पासपोर्ट है इनके पास, और 2 दिन बाद मेरा ख्याल आप इसीलिए गई, मेरा साथी ख्याल है कि ब्रिटिश पासपोर्ट होगा। और पता है उनको भी, जो हरामखोर उधर बैठे हुए जो झूठे केस बनाते हैं, कि अगर ये इंग्लैंड की एम्बेसी तक पहुंच गए या पहुंच जाए या हो सकता है चले गए हों, तो फिर हमें दोबारा वहाँ पे भी सफाई पेश करनी पड़ेगी। क्योंकि जो काम गलत होता है उसका जवाब नहीं होता, बहाने होते हैं और सबको पता होता है। एक चीज़ का मैं सिर्फ आपको बता दूं कि जो फ़र्क आप यहाँ से भी देख सकते हैं, पाकिस्तानी नेशनल, यूरोपियन नेशनल, अमेरिकन नेशनल, ऑस्ट्रेलिया का जो भी तरक्की याफ्ता मालिक है, उनके जो नेशनल हैं, उनकी इज्जत, और पाकिस्तानी अवाम जो पाकिस्तान की नेशनल, उनकी इज्जत देख ले क्या है। नाज़रीन, ये एक बड़ा अहम मसला है, और मसला सिर्फ ये नहीं है कि ये 2 ख़वातीन पकड़ी या वहाँ पे बेशुमार ख़वातीन को पकड़ा हुआ, और उन पर जिनसी तशद्दुद की भी हमारे पास इत्तला है, वीडियो है, और पूरी कोशिश की जा रही कि पूरी दुनिया में ये पैगाम पहुँचाया जाए। मगर अफसोस इस बात का है कि जो लोग ये काम कर रहे हैं, एक बंदे ने पूरे मुल्क को जिस तरह बताया जाता है कि यरगमाल बनाया हुआ है, उनको क्यों नहीं शर्म आती? यूरोपियन को शर्म आ रही है ट्रक पे औरतों की तस्वीरें देख के, यहाँ जो ट्रक अमेरिका, यूके, पता नहीं कहाँ कहाँ चल रहे हैं, वो वीडियो देख के तशद्दुद की
وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. یورپین گورے کو شرم آ رہی, لیکن ہمارے کیونکہ بے شرم لوگ ہیں ان کو شرم نہیں آ رہی. یہ ہے اصل میں مسئلہ. ضمیر مر چکے ہے, خود بھی مر چکے اندر سے, حیوانیت ہے, جانور ہیں. آپ اندازہ لگائے کہ پوری دنیا اس وقت جو کچھ بھی کہہ رہی ہے کیا وہ غلط ہے؟ ایسے نہیں ہو سکتا کہ سارے غلط کہہ رہے. اور آج میں وہ رانا ثناء اللہ کا سن رہا تھا, اور جی میں بیمار ذرا ہو گیا, چیک اپ کرانے گیا تو یہ تو شور پڑ گیا کہ پتہ نہیں مرنے ہی لگا. وہ مفہوم اسی طرح کا تھا, مکمل بکواس نہیں میں نے سنی اس کی. تو جناب آپ کے لیے بڑی دنیا بد دعا کر رہی ہے. لوگ کہتے تھے کہ کچھ نہ کچھ اس کو ہو جائے. میں تو توبہ کرتا رہتا ہوں. وہ جو چودھری شجاعت ہے, جب اس کے بھی اوپر مذاق لوگ اڑاتے ہیں کہ اس کی گردن ایسے ہے, تو میں تو توبہ کرتا ہوں کہ کہنا بھی نہیں چاہیے, بڑا سخت گناہ ہے. اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے. مگر عبرت مگر حاصل نہیں کرتے. آندھے ہیں, بہرے ہیں, گونگے ہیں, ان کو عقل ہی نہیں ہے. اور ہدایت جو ہوتی ہے وہ عقل رکھنے والوں کے لیے ہوتی ہے. اب ان کے سامنے کیا کچھ ہو رہا ہے, کس طرح یہ روزانہ جوتے ان کو پڑتے ہیں, ذلت و رسوائی ان کا مقدر بن چکی ہے, مگر محسوس نہیں ہوتا, فرق نہیں پڑ رہا. فرق اس لیے نہیں پڑ رہا, یہ لا علاج لوگ ہیں, ان کا علاج ہی کوئی نہیں. یہ اگر میرے سے پوچھے تو یہ لاشیں ہیں, کیونکہ ایک لاش کوئی کسی کا درد محسوس نہیں ہوتا. ایک لاش کو پتہ نہیں چلتا کہ کسی کے اوپر کیا گزر رہی ہے. تو اس وقت جو لاشوں کی حکومت پاکستان میں چل رہی ہے, ان سے یہ خواتین بھی محفوظ نہیں ہیں. اب 2 دن یہ برٹش لڑکی جو بچی, چلو وہاں کی چھوڑ دیتے بات, یہ وہاں جیل میں رہی, کیا گزری ہوگی اس کے اوپر, کیا اس کے جذبات ہو گئے کہ یہ کون سا ملک ہے, یہ کون سا قانون ہے, یہاں کی پولیس ہے, بدتمیز ہے. ابھی یہ باہر جائیں یورپ میں جہاں بھی آپ ہیں, کوئی پولیس والا مل جائے, اس سے بات چیت کرے, وہ بڑے پیار و محبت کے ساتھ آپ سے بات چیت کرے گا. کوئی جرم بھی کیا پھر بھی آرام سے کرے گا, گالی نہیں دے گا, کام ہاتھ اٹھانا تو دور کی بات ہے. تو یہ بچے جب وہاں گئے, یہ بچی گئی, تو اس پولیس کی حالت دیکھ کر سوالات تو وہ بچی کے ذہن میں اٹھیں گے کہ نہیں اٹھیں گے کہ یہ اسلامی ملک ہے ہمارا, اور یہ عیسائی ملک ہے. کیا آپ کسی کو یہ دعوت دے سکتے ہیں جو آپ کی حالت ہے کہ کوئی اسلام میں داخل ہو جائے؟ کسی کو کہنے کے لیے آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ ہماری اسلامی تعلیم ہے, جہاں پہ خواتین کا احترام نہیں, جہاں بچیوں کا احترام نہیں, جہاں پہ جبرن عورتوں کے ساتھ جنسی زیادتی کی جا رہی ہے, ان کی ویڈیو بنائی جا رہی ہے. آپ اس حالت میں ہیں کہ بتا سکیں کہ سب سے جو اچھا مذہب ہے وہ اسلام ہے؟ لیکن اسلام نے تو آپ کو بالکل ٹھیک بتایا, قرآن نے تو ٹھیک بتایا. آپ نے اگر عمل نہیں کیا تو اس میں نہ اسلام کا قصور ہے نہ قرآن کا قصور ہے. مگر سوال تو اٹھتا ہے کہ آپ مسلمان ہیں, آپ کہتے بھی ہیں آپ مسلمان ہیں, آپ کو کوئی کہے کافر ہے, آپ لوگوں کو کافر بناتے رہتے. جب آپ کو کوئی کافر کے پھر آپ کو مصیبت پڑ جاتی ہے. لیکن حرکتیں آپ کی کافروں سے بھی بدتر ہے, جس طرح میں نے بتایا کہ لاشیں حکومت کر نہیں سکتی. تو جناب یہ جو ظلم ان عورتوں پہ آپ کرتے ہیں, مجھے ذاتی طور پر یہ افسوس ہے, ان ممالک کے یہ بچے ہیں, یہ پاکستان کے بچے ہیں, یہ ہماری بچیاں وہاں پہ ہیں, یہاں پہ ہیں, خواتین ہیں, ان کے اوپر نجائز آپ کیس ڈالتے. آج بھی وہ جج ایسے ایسے حرام خور جج ہیں وہاں بیٹھے ہوئے, سوالات ان کے پاس ہوتے نہیں کوئی بھی. آج جمعے کو آ جاؤ, ہفتے کو آ جاؤ, اگلی تاریخ پہ آ جاؤ. اس جج حرام خور کی اولاد کو 2 دن جیل میں وہاں رکھو تو اس کو پتا چلے نا کہ کس طرح بے قصور کو جیل میں رکھا جاتا ہے. ان کو پھر عقل آئے نا کہ جیلیں کیا ہوتی. پہلے میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے یہ جتنے جج ہیں نا سپریم کورٹ سے لے کر نیچے تک, ان سب کو کوئی 1 مہینہ وہ جو رانا ثناء اللہ نے 245 پتہ نہیں کے تحت بغیر عدالت کے بغیر کیس کے وہ جیل میں ڈال دیتے. ان کو ڈالو ذرا, ان کو پتہ چلے کہ جیل کیا ہوتی ہے. یہاں آ کے تھوڑا لگایا تو چلے گئے, تھوڑا اٹھایا تو آ گئے, تماشا بنایا ہوا ہے.
हराम खोरों ने जिधर देखो एक से एक बड़ा हराम खोर है, बात सुनी नहीं अगली तारीख भी आ जाना लो। तो जनाब ये इंसानी हकूक के खिलाफ जो मसाइल पाकिस्तान में है उस पर आवाज़ उठाइए, वरना आप भी गुनाहगार हैं, आप भी गुनाहगार हैं अगर आप आवाज़ नहीं उठाते। और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें।